शौकत अजीज बरतरफी केस में सुप्रीम कोर्ट ने फैज हमीद समेत दीगर अफराद को फरीक बनाने के लिए फ्रीकैन को कल तक की मोहलत दे दी। साबिक जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट शौकत अजीज सदीकी बरतरफी केस की समाअत सुप्रीम कोर्ट में हुई, जो लाइव दिखाई गई। चीफ जस्टिस काजी फाइजिसा की सरबराही में लार्जर बेंच समाअत कर रहा है। जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस हसन असहर रिजवी, जस्टिस इरफान सादत खान बेंच में शामिल हैं। चीफ जस्टिस ने हामिद खान से कहा कि अगर आप किसी पर इल्जाम लगा रहे हैं तो उसे पार्टी तो बनाएं। अगर आप किसी पर इल्जाम लगा रहे हैं तो इतना तो होना चाहिए कि हम उन्हें भी सुने। चीफ जस्टिस ने कहा, अगर आप शख्सियत पर इल्जाम लगा रहे हैं तो उनको आपने पार्टी क्यों नहीं बनाया? हो सकता है वो आकर मान लें और हो सकता है वो आकर अपना कोई मौकिफ पेश करें। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा, आपका इल्जाम एक शख्स पर है या इदारे पर। हामिद खान ने कहा कि मैंने मुतफरिक दरख्वास्त में फैज हमीद और ISI के ब्रिगेडियर का घर आने का जिक्र किया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि जब आपका इल्जाम एक फर्द पर है तो उसे फरीक तो बनाएं। इदारे नहीं बोलते, इदारे में बैठी शख्सियात ही बोलती हैं। मेरा उसूल है जिस पर इल्जाम लगाओ उसको भी सुनो, मुमकिन है वो इल्जामात तस्लीम कर ले। चीफ जस्टिस काजी फाइजिसा ने कहा कि कोर्ट में सहाफ़ी बैठे हैं और कल इस शख्स का नाम अखबारात की जीनत बन जाएगा। हम किसी को कुछ कहने से तो नहीं रोक सकते। आप जिस शख्स पर इल्जाम लगा रहे हैं उसे फरीक बनाना चाहते हैं या नहीं? वकील हामिद खान ने कहा कि मैं उस वक्त मौका नहीं दिया गया था। चीफ जस्टिस काजी फाइजिसा ने कहा कि अब तो आपके पास मौका भी है। ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल नहीं, सुप्रीम कोर्ट है। आप जिस पर इल्जामात आयद कर रहे हैं उसे फरीक तो बनाना चाहिए। अगर उस शख्स को फरीक नहीं बनाते तो उसका नाम अब यहाँ ना लीजिएगा। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता हफ्ते सुप्रीम कोर्ट ने साबिक जज शौकत अजीज सदीकी की बरतरफी के खिलाफ दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर की थी। आपको बताते चले कि शौकत अजीज सदीकी को खुफिया इदारों के खिलाफ तकरीर करने पर ओहदे से हटाया गया था। शौकत अजीज सदीकी ने 21 जुलाई 2018 को रावलपिंडी बार से खिताब किया था, जिसमें उन्होंने हसास इदारों पर अदालती काम में मुदाखलत का इल्जाम आयद किया। साबिक जज शौकत अजीज सदीकी को 11 अक्टूबर 2018 को ओहदे से बरतरफ किया गया। शौकत अजीज सदीकी ने 2018 से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के फैसले के खिलाफ दरख्वास्त दायर कर रखी है। शौकत अजीज सदीकी की आईनी दरख्वास्त पर आखिरी समाअत 13 जून 2012 को हुई थी। उन्होंने अपनी दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया है कि बतौर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट बरतरफी का नोटिफिकेशन कलअदम करार दिया जाए। आपको बताएं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बरतरफ जज शौकत अजीज सदीकी ने अपने केस की सुप्रीम कोर्ट में समाअत पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि सुप्रीम कोर्ट से 100% इंसाफ की तवक्को है। मीडिया की जानिब से शौकत अजीज सदीकी से सवाल किया गया कि आज सुप्रीम कोर्ट में केस लगा है, इतनी देर से ये केस लगा, क्या इंसाफ की तवक्को है? जो आपने इल्जाम लगाया, अगर सुप्रीम कोर्ट कहती है चीजें सामने आनी चाहिए तो उसके सबूत हैं। जवाब में उन्होंने कहा कि सबूत पहले से दिए हुए हैं। इल्जामात की तरदीद ना होना खुद बहुत बड़ा सबूत है। जब उनसे सवाल किया गया कि मुस्तकबिल में अदलिया को बैरूनी दबाव से पाक करने के लिए क्या कुछ किया जा सकता है, तो जवाब में शौकत अजीज सदीकी ने कहा कि ऐसा हो सकता है, सुप्रीम कोर्ट उसका इंक्वायरी कमीशन बनाए, डायरेक्शन दे ताकि तहकीकात हों। शौकत अजीज सदीकी ने कहा कि 5 साल मैंने और मेरे खानदान ने बहुत मुश्किल हालात देखे। लाहौर हाई कोर्ट ने आम इंतखाबात के लिए पंजाब की ब्यूरोक्रेसी से रिटर्निंग अफसरान लेने के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर महफूज फैसला सुनाते हुए आम इंतखाबात एग्जीक्यूटिव से करवाने का इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। ROs और DROs तैनाती के नोटिफिकेशन भी मुअत्तल, लार्जर बेंच बनाने की सिफारिश। जस्टिस अली बाकर नजफी ने रिटर्निंग अफसरान लेने के खिलाफ महफूज फैसला सुनाते हुए इलेक्शन कमीशन की जानिब से सरकारी अफसरान की बतौर ROs और DROs तैनाती के नोटिफिकेशन भी मुअत्तल कर दिए। अदालत ने पंजाब में इंतखाबात एग्जीक्यूटिव से करवाने के खिलाफ दरखास्तों पर लार्जर बेंच तश्कील देने की सिफारिश कर दी और केस की फाइल चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को भिजवा दी। 4 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसले में अदालत ने रिमार्क्स दिए कि बिलाशुबा इलेक्शन के इनेकाद में कौम के अरबों रुपए इस्तेमाल हुए। अगर बड़ी सियासी जमातें इंतखाबी नताइज मानने से इनकार करेंगी तो तमाम पैसा ज़ाया हो जाएगा। ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक दरख्वास्त गुजार की सियासी जमात को लेवल प्लेइंग फील्ड मैसर नहीं है। लेवल प्लेइंग फील्ड की अदम दस्तयाबी पर आज़ादाना राय रखने वाले मुतादिद ग्रुप्स ने संजीदा नोटिस लिया। मामले की अहमियत और कानूनी निकात की तशरीह के लिए लार्जर बेंच बनाने के लिए सिफारिश की जाती है। अदालत के रूबरू दरख्वास्त गुजार उमैर नियाज़ी ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि इलेक्शन कमीशन ने 8 फरवरी को आम इंतखाबात का ऐलान किया है। इलेक्शन कमीशन ने रिटर्निंग अफसरान के लिए हुकूमत से राबता किया है। आपको आगाह करें, इस्लामाबाद की सेशन अदालत ने सारा इनाम कत्ल केस का फैसला सुना दिया। मकतूला के कातिल शोहर शाहनवाज मीर के सजाए मौत सुना दी गई। 10 लाख रुपए जुर्माना भी अदा करने का हुक्म। सारा इनाम कत्ल केस का फैसला सेशन जज नासिर जावेद राना ने सुनाया और अदालत ने शाहनवाज की वालिदा मुल्जिमा समीना शाह को अदम सबूत की बिना पर बरी कर दिया।
یاد رہے کہ سارہ انعام کو ان کے شوہر شاہنواز نے 22 اور 23 ستمبر 2022 کی رات چک شہزاد کے ایک فارم ہاؤس میں سر پر جم میں استعمال ہونے والے ڈمپل مار کر قتل کر دیا تھا۔ سارہ انعام قتل کیس کی سماعت 1 سال سے زائد ہوئی اور 3 مختلف ججز نے کیس سماعت کی۔ جج ناصر جاوید رانا سے قبل ایڈیشنل اینڈ سیشن جج عطا ربانی، سیشن جج اعظم خان نے بھی سارہ انعام قتل کیس کی سماعت کی۔ شاہنواز امیر اور اس کی والدہ سمینہ شاہ پر 5 دسمبر 2022 کو فرد جرم عائد ہوئی اور 9 دسمبر کو عدالت نے کیس 2023 کا فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ خبر شامل کرے غزہ کی صورتحال کے بارے میں تو غزہ میں جاری بارشوں کے باعث جنگ سے متاثرہ بے گھر فلسطینیوں کی مشکلات میں مزید اضافہ۔ جنوبی غزہ میں بے گھر افراد کے خیموں میں بارش کا پانی داخل ہو گیا، جس کے بعد ان کیمپوں میں رہنا بھی فلسطینیوں کے لیے دشوار ہو گیا۔ تیز ہواؤں کے ساتھ ہونے والی طوفانی بارش نے خیموں میں رہائش پذیر فلسطینیوں کو مزید امتحان میں ڈال دیا۔ عارضی کیمپوں میں پہلے ہی گنجائش سے زیادہ افراد موجود ہیں اور پھر سیوریج کا نظام نہ ہونے کے باعث صورتحال مزید خراب ہو رہی ہے۔ بارش کے باعث وبائی امراض تیزی سے پھیلنے کے خدشات مزید بڑھ رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کے ادارے کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی جارحیت سے متاثرہ غزہ کے لوگ گردن توڑ بخار، چکن پاکس، یرکان اور دیگر بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ غزہ کے مختلف علاقوں میں اسرائیلی فوج کی شدید بمباری کا سلسلہ جاری ہے، جس میں مزید 200 فلسطینی شہید ہو گئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 18,600 ہو گئی اور 50,000 سے زائد زخمی ہیں۔ انتخابی گہما گہمی شروع، مسلم لیگ نون اور استحکام پاکستان پارٹی کی خصوصی کمیٹیوں کا مشترکہ اجلاس۔ کون کہاں سے الیکشن لڑے گا؟ نون لیگ اور آئی پی پی کے درمیان سیٹ ایڈجسٹمنٹ معاملات طے ہونے کا امکان۔ مسلم لیگ نون اور استحکام پاکستان پارٹی آئی پی پی کی کمیٹیوں کا مشترکہ اجلاس مسلم لیگ نون کے رہنما ایاز صادق کی رہائش گاہ پر ہوا۔ نون لیگ کی طرف سے ایاز صادق، سعید رفیق، عطا طارق اور ملک احمد خان نے شرکت کی، جبکہ آئی پی پی کی جانب سے اسحاق خاکوانی، اون چودھری اور نعمان لنگڑیال اجلاس میں شریک ہوئے۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں قومی اسمبلی کے حلقوں پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے مشاورت ہوئی اور آئی پی پی نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے پارٹی رہنماؤں کے حلقوں کی فہرست نون لیگ کے حوالے کر دی۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ آئی پی پی اور نون لیگ کے رہنماؤں نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے مختلف آپشنز پر غور کیا اور دونوں جماعتوں نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاملے پر بات چیت جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ دونوں جماعتوں کی جانب سے چند روز میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کو حتمی شکل دے دی جائے گی۔ جمعہ کو نون لیگ اور آئی پی پی کی کمیٹیوں کا مشترکہ اجلاس دوبارہ ہونے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق جہانگیر ترین لودھرا جبکہ علیم خان اور اون چودھری لاہور سے الیکشن لڑیں گے۔ آپ شادی کب کر رہے ہیں؟ صحافی کا بلاول بھٹو زرداری سے بے تکلفانہ سوال۔ بلاول بھٹو زرداری بولے، شادی میں نے کرنی ہے یا آپ نے؟ آپ کو کیا مسئلہ ہو رہا ہے؟ پشاور میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو میں بلاول بھٹو زرداری نے سے شادی کا سوال ہوا تو انہوں نے اس کا دلچسپ جواب دیا۔ ایک صحافی نے پوچھا کہ شادی کب کر رہے ہیں؟ اس پر بلاول کا جواب تھا کہ شادی میں نے کرنی ہے یا آپ نے؟ آپ کو کیا پریشانی ہے؟ آپ کی نظر میں کوئی لڑکی ہے تو آپ شادی کا پوچھ رہے ہیں؟ بلاول بھٹو نے ایک اور صحافی کے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ نے فیصلے میں لکھا کہ الیکشن کی تاریخ پتھر پر لکیر ہے اور ہمیں ان کی بات پر اعتماد ہے۔ پی ایس ایل میں نیا اور دلچسپ انتخاب، تاریخ میں پہلی بار 3 سگے فاسٹ باؤلر بھائی اسلام آباد یونائیٹڈ کا حصہ بن گئے۔ نسیم شاہ، حنین شاہ اور عبید شاہ اسلام آباد یونائیٹڈ کی طرف سے کھیلیں گے۔ لاہور میں پی ایس ایل 9 کے پلیئرز ڈرافٹ کی تقریب منعقد ہوئی، جس میں پاکستان سپر لیگ کے 9ویں ایڈیشن 2024 کے لیے ٹیموں کی تشکیل کو فائنل کیا گیا۔ پاکستان سپر لیگ کے سلسلے میں جہاں نو ڈرافٹنگ کے دوران فرنچائز نے بڑے ناموں کو منتخب کیا، وہیں اس بار ایک نئی تاریخ بھی رقم ہو گئی۔ اسلام آباد یونائیٹڈ نے شاہ برادرز نسیم شاہ کے بعد ان کے چھوٹے بھائی حنین اور عبید شاہ کو بھی اپنی ٹیم کا حصہ بنا لیا ہے۔ نسیم شاہ کے چھوٹے بھائی حنین شاہ نے نیشنل ٹی20 کپ میں دھوم مچائی، جبکہ عبید شاہ پاکستان کی انڈر 19 ٹیم میں شامل ہیں، جو اس وقت دبئی میں ایشیا کپ کھیل رہی ہے۔ اسلام آباد یونائیٹڈ نے حنین اور عبید شاہ کو پی ایس ایل 9 کے لیے ایمرجنگ کیٹیگری میں اپنی ٹیم کا حصہ بنایا۔ نسیم شاہ ڈرافٹنگ سے پہلے ہی کوئٹہ گلیڈیٹرز کو خیر بات کہہ کر اسلام آباد یونائیٹڈ کا حصہ بن گئے تھے۔ یہ پہلی بار ہوا ہے کہ ایک ٹیم میں 3 بھائی ایک ساتھ شامل ہیں اور وہ تینوں ہی فاسٹ باؤلر ہیں۔ ورلڈ کپ کے دوران ایک میچ میں سجدہ کرنے سے گریز کی وائرل ویڈیو، انڈین فاسٹ بولر محمد شامی نے ورلڈ کپ میں 33ویں میچ کے دوران سجدہ کرتے ہوئے خود کو روکنے کی خبروں کی حقیقت بتا دی۔ ورلڈ کپ میں سری لنکا کے خلاف میچ میں بھارتی ٹیم کو 302 رنز کی بڑی فتح حاصل ہوئی تھی۔ اس فتح میں شامی کا اہم کردار تھا، جنہوں نے اپنی ٹیم کو 5 وکٹیں دلوائیں۔ محمد شامی نے اوورز میں محض 18 رنز دے کر 5 شکار کیے۔ شامی نے 5ویں وکٹ لینے پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے پہلے آسمان کی طرف دیکھ کر شکر ادا کیا اور پھر بیٹھ کر سجدہ کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ اس دوران سجدہ نہ کر سکے اور سجدہ کرنے سے گریز کیا، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تو صارفین نے اس پر خیالات کا اظہار کیا۔
अब भारतीय सहाफ़ी विक्रांत गुप्ता से एक तकरीब के मौका पर गुफ्तगू करते हुए मोहम्मद शामी ने इस पर रद्द-ए-अमल दिया और कहा, मुझे इस मुसलमान और भारतीय होने पर फख्र है। अगर मैं सजदा करना चाहता तो मुझे कोई नहीं रोक सकता था। मोहम्मद शामी का कहना था कि उन्होंने अपने करियर में कभी भी 5 विकेटें लेने के बाद सजदा नहीं किया, पहले भी 5 विकेटें ले चुके हैं। फास्ट बॉलर ने कहा, अगर मैं सजदा करना चाहता तो करता, इसमें मसला ही क्या है। अगर मुझे सजदा करने के लिए भी किसी से इजाज़त की ज़रूरत पड़े तो फिर मैं इस मुल्क में क्यों रहूं। उन्होंने कहा कि अगर मैं सजदा करना चाहूं तो भारत में हर जगह सजदा कर सकता हूं। ये थी अब तक की खबरें। मजीद खबरों के लिए हमारा चैनल देखते रहिए पाक वतन टीवी। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना मत भूलिएगा। बेल आइकन को दबाइए ताकि अगली आने वाली वीडियो से आप बाखबर रह सकें।